अमनुत्तकुल्लाह, ए ईमान वालों अल्लाह से डरो। कुरान के इस आयत मुबारका का मफहूम मतालिब अगर निकाला जाए तो हजरत मोहतरम यही बनता है कि ईमान वाला वही शख्स है जो अल्लाह से डरने वाला है। अगर इसे पलट कर कह दिया जाए तो हजरत मोहतरम जुमला बनेगा यूं कि डरता अल्लाह से वही है जो साहिब ईमान है। जो अल्लाह से डरता है वही ईमान वाला है। अब हजरत मोहतरम कुरान पाक के नशेबो फराज को जरा समझने की आप कोशिशों में लग जाएं। अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, ए ईमान वाले अल्लाह से डरो। हजरत मोहतरम आज से नहीं बल्कि जब से कुरान मुकद्दस नाज़िल हुआ तब से आज तक यही कुरान ऐलान कर रहा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, ए ईमान वाले अल्लाह से डरो, ए ईमान वाले अल्लाह से डरो, ए ईमान वाले अल्लाह से डरो। अब डरने वाले अल्लाह से जो डर गए वो कामयाब हो गए, जो डरते गए कामयाब होते गए, जो डरते गए जमाने में मुमताज होते गए, जो डरते गए उन्हें जन्नत की बशारत मिलती गई, जो डरते गए रज़ियल्लाहु अन्हुम व रदू अन्हु का तमगा इम्तियाज उन्हें हासिल होता चला गया। लेकिन ए मुसलमान, आज लोगों के ज़हन फिक्र में एक बात नहीं आती है। कुरान ने कहा, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, ए ईमान वालों अल्लाह से डरो। इसका मतलब क्या है? डरने का अल्लाह से मतलब क्या? बात ज़हन में आती नहीं। आज फिल्मी डायलॉग अगर बोल दिया जाए बड़ी आसानी से हमारे नौजवान भी समझते हैं, बूढ़े भी समझती हैं, हमारी माएं और बहनें भी समझती हैं। लेकिन अफसोस का मकाम है जब कुरान पाक की आयत मुबारका को पढ़कर उसे समझाने की कोशिशों में अगर हमारे उलमा लगते हैं तो ये कौम समझने के लिए तैयार। और यही वजह है कि आज मुसलमानों को बरसरे राह गोलियों से भूना जा रहा है। किसी के इतनी औकात नहीं हजरात जो जाकर के नारा बुलंद कर सके। लेकिन याद रखना ये सब हमारी कोताही है। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, ए ईमान वालों अल्लाह से डरो। ये मुसलमान, अल्लाह से डरने का मफहूम मतलब आपने समझा क्या है? हम मस्जिद में नहीं जाएंगे, अल्लाह से डरना है। हम नमाज नहीं पढ़ेंगे, अल्लाह से डरना है। ज़कात नहीं देंगे, अल्लाह से डरना है। हम मालिक निसाब होकर भी हज नहीं करेंगे, अल्लाह से डरना है। बीवियों के हुकूक को अदा नहीं करेंगे, इसे कहते हैं अल्लाह से डरना। बाप की खिदमत नहीं करेंगे, इसे कहते हैं अल्लाह से डरना। माँ की इज्जत नहीं करेंगे, इसे कहते हैं अल्लाह से डरना। कुरान की तिलावत नहीं करेंगे, इसे कहते हैं अल्लाह से डरना। नहीं मुसलमानों, हम नमाज पढ़ेंगे, इसे कहते हैं अल्लाह से डरना। बड़ों की इज्जत करेंगे, इसे कहते हैं अल्लाह से डरना। छोटों पर शफकत करेंगे, इसे कहते हैं अल्लाह से डरना। बड़ों की बारगाह में जब हम जाए तो मुअद्दब होकर जाए, इसे कहते हैं अल्लाह से डरना। खुदा की कसम, हमारा डरना यही है हज़रात कि हम अल्लाह के नबी के फरामीन पर अमल करने वाले बन जाए, इसे कहते हैं अल्लाह से डरना। अब आइए हज़रात मोहतरम मफहूम मतलब को समझने की कोशिशों में लगे हज़रात। अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, ईमान वालों अल्लाह से डरने का मफहूम मतलब माशाअल्लाह हो जाओ, इसे कहते हैं अल्लाह से डरना। नमाजी बन जाओ, इसे कहते हैं अल्लाह से डरना। अपनी पेशानियों को सजदों से आबाद कर लो, इसे कहते हैं अल्लाह से डरना। अम्मा जो पाँव तुझे अल्लाह ने दिया, जो हाथ तुझे रब ने दी, जो आंखें तुझे रब ने दी, कुव्वते समाअत रब ने दी, कुव्वते गोयाई रब ने दी, ज़बान में लुकनतें नहीं दी है, उसके बावजूद भी हज़रात अफसोस का मकाम ये है कि हम रब से बगैर डरे हुए फिल्मी गाने तो गाते नजर आते हैं, लेकिन हमें तौफीक नहीं होती कि हम कुरान पाक की तिलावत कर लें उस ज़बान से जो ज़बान हमारे लिए अजीम नेमत, जो ज़बान हमारे लिए अजीम नेमत है। एक बात बताता हूँ, ज़बान की बात आ गई तो हजरत अहले स्टेज की तवज्जो चाहता हूँ। एक जगह पर हजरत एक गोंगा लड़का था जिससे कोई शादी करना नहीं चाहता, कोई भी लड़की शादी करना नहीं चाहती। जो जमाने का मामूल है हजरत वो यही है, एक बोलने वाली गोंगे से के साथ जिंदगी कैसे बसर करेगी। हालात
نے کروٹیں لی، لڑکی کا انتخاب ہو گیا، دولہا گونگا بارات لے کر کے چلا، اور جیسے ہی اپنی جگہ پہنچا تو برادر کبیر حضرت علامہ و مولانا مفتی محمد عمران صدیقی خلیفہ شیر نیپال جیسے عالم دین آگے بڑھے اور مفتی طفیل صاحب قبلہ سے فرمایا، طفیل صاحب جائیے اور نکاح پڑھا دی۔ علامہ طفیل صاحب کہنے لگے، عمران صاحب ارے لڑکا گونگا ہے، نکاح پڑھاؤں گا کیسے؟ کہوں گا کلمہ پڑھنے کے لیے تو پڑھے گا ہی نہیں، اس کے پاس تو زبان ہی نہیں، یہ کلمہ پڑھے گا کیسے؟ علامہ طفیل صاحب کہہ رہے ہیں جب تک کہ وہ کلمہ پڑھے گا نہیں تب تک کہ میں نکاح پڑھاؤں گا۔ علامہ عمران صاحب قبلہ کہنے لگے، ٹھیک ہے بھیا آپ اگر نہیں جاتے تو میں ہی چلا جاتا۔ علامہ عمران صدیقی صاحب قبلہ آگے بڑھے، دولہے کے سامنے گئے، بیٹھ گئے، بیٹھنے کے بعد کہا بیٹا پڑھو کلمہ طیبہ لا الہ، پڑھیے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ ایک مرتبہ لڑکے نے بڑے غور سے سنا، خاموشی اختیار کر لی۔ علامہ طفیل صاحب دل ہی دل میں ہنسنے لگے، مولانا عمران پھنسے ہیں آج، یہ کلمہ پڑھا رہے ہیں، لڑکا گونگا ہے، پڑھے گا کیسے؟ علامہ عمران صاحب کہنے لگے بیٹے پڑھو کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ جب درستی ہوئی آواز میں علامہ عمران صدیقی صاحب نے کہا تو گونگا لڑکے پڑھنے لگے، پا پا پائی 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 پا پا پا۔ کیا ہوا؟ کہاں بیٹا ایک مرتبہ اور پا تو پا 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 پائی پا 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 پا۔ کیا ہوا؟ تو کہا کلمہ پڑھ لیا، یہ کلمہ پڑھ لیا۔ اما اللہ نے جسے زبان میں طاقت نہیں دی وہ بھی اپنے انداز میں نبی کا کلمہ پڑھتا نظر آتا ہے، تو یہ زبان والوں احسان مانو اس پروردگار کا جس رب نے تجھے زبان جیسی عظیم نعمت عطا کی، اس کے باوجود بھی احسان مندانہ انداز میں سرے نیاز جھکانے کے بجائے اپنی زبان سے دنیا والوں کے نام لیتے ہوئے فلمی گانے کبھی گاتے نظر آتے ہو، کبھی ڈائلاگ بولتے نظر آتے ہو۔ اما اس نبی کا احسان مانو جس نبی کے صدقے میں اللہ نے تجھے زبان جیسی عظیم نعمت عطا کر دی۔ جب بھی نبی کی محفل میں، ولی کی محفل میں جاؤ تو نبی کا نام لو اور مچل کر بولو یا رسول اللہ، اور مچل کر ذرا بولیے یا حبیب اللہ۔ دیا ہے رب نے حضرات، زبان کا صحیح طریقے سے استعمال کریں گے تو اللہ تعالیٰ نامہ اعمال میں بے شمار نیکیاں عطا فرما دے گا۔ اب ذرا ایک بات اور سنیں حضرات محترم، آگے بڑھے، رب فرماتا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو۔ اللہ سے ڈرنے کا مطلب ہے نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، حج کرنا، زکوٰۃ دینا، فرائض و واجبات کا ادا کرنا، اور ان تمام چیزوں کے لیے ہمیں ایک رہبر کی تلاش ہے، اور وہ رہبر ایک عالم دین کی شکل میں کبھی ہمارے مدرسے میں نظر آتے ہیں، کبھی ہمارے مسجدوں میں امام کی شکل میں نظر آتے ہیں۔ ہمارے پاس جب بھی کسی مسائل کے تعلق سے مسئلے الجھتے ہیں تو امام کی بارگاہ میں گیا، علماء کی بارگاہ میں گیا، ہمارے تمام مسئلوں کو یہ علماء سلجھا دیتے ہیں۔ سلجھاتے ہیں نا بھائی، ہے نا؟ بولیے سلجھاتے ہیں نا؟ جب سب علماء سلجھا دیتے ہیں تو رب نے کیوں کہا وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ جب مسئلہ سلجھانے کے لیے عالم دین ہے، نماز کے لیے مسئلہ سمجھنا ہو، عالم دین کی بارگاہ میں جاؤ، وضو کا طریقہ جاننا ہو، عالم دین کی بارگاہ میں جاؤ، زکوٰۃ کون دے گا، عالم دین کی بارگاہ میں جا کر حاصل کرو علم، طریقہ حج کو اگر جاننا ہو تو عالم دین کی بارگاہ میں جاؤ، ماں کی خدمت کیسے کی
جائے، اسے جاننا ہو تو عالم دین کی بارگاہ میں جاؤ، گویا بچہ پیدا ہوتا ہے اس وقت سے لے کر اور لہر کی گود میں جانے تک ہمارا امام ہماری رہنمائی کرتا نظر، ایک مولانا ہماری رہنمائی کر رہا ہے۔ تو پھر وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ کا مطلب کیا ہے؟ مولا نے کیوں کہا اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ؟ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، ایمان والو اللہ سے ڈرو، وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ رب فرما رہا وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ بات کو بڑا طویل نہیں کرنا چاہتا حضرات، بس ایک جملے میں کہہ دینا چاہتا ہوں، جہاں پر عالم دین قرآن پاک سے احادیث مبارکہ سے ایمان کو سمجھاتے ہیں، وہیں پر ایک اللہ کا ولی ایمان کو بتا دیا کرتا ہے، ایمان کو بتا دیا کرتا ہے، دکھا دیا کرتا ہے، اور یہ صلاحیت حضرات ایک اللہ والے کو حاصل ہے۔ اور دوسری بات کہ ہم نماز تو پڑھتے ہیں، کلمہ پڑھ کر داخل اسلام ہو گئے، ایمان والے ہو گئے، لیکن ایمان آتا بھی ہے اور ایمان جاتا بھی ہے، ایمان آتا بھی ہے اور ایمان ذرا بولیے نا بھائی، جاتا بھی نہیں۔ میری گفتگو سمجھ میں آ رہی کہ نہیں؟ سمجھ میں آ رہی ہے تو ذرا محبتوں سے بولیے سبحان اللہ۔ ایمان آتا بھی اور جاتا بھی، لیکن بسا اوقات ایمان جاتا تو آتا نہیں۔ وہ کون سا ہے ایسا موقع ہے انشاءاللہ بیان کروں گا، لیکن آپ اسے سمجھیں کہ ہمارے ایمان کی حفاظت کے لیے رب نے حکم دیا وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ کہ جب تم عالم دین کی بارگاہ میں جاؤ گے تو ایمان لا کر اور ایمان والا کیسے بنا جائے، ایمان والے کی پہچان اور ایمان والوں کی صفتیں کیا ہوتی ہے، یہ تمام جانکاریاں تم ایک عالم دین سے حاصل کر لو گے، لیکن یاد رکھنا یہ وہ علم ہے جو تمہیں ہر وقت ساتھ نہیں دے گی، یہ وہ علم ہے جو تمہارے کام ہر وقت نہیں آئیں گے۔ وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ سچوں کے ساتھ ہو جاؤ کہ جب تیرا علم تمہارا ساتھ دینا چھوڑ دے تو ایک اللہ والا تیرے ایمان کی حفاظت فرما دے، ایک اللہ والا تیرے ایمان کی حفاظت فرما دے۔ تو حضرات محترم، ہم سنیوں کا عقیدہ یہ ہے کہ ہم سرکار خواجہ غریب نواز سے یا سرکار سمر میاں دہلوی سے یا سرکار کچھوچا سے یا مخدوم بہاری سے یا مخدوم سمنا سے یا سرکار غوث پاک سے اگر ہم محبت فرما رہے ہیں تو خدا کی قسم جب تک ہمارا ذہن کام کرتا رہے گا ہم اپنے علم سے اپنے ایمان کی حفاظت کرتے رہیں گے، اور جب ہمارا ذہن کام کرنا چھوڑ دے گا تو یہ اللہ والے ہمارے ایمان کی حفاظت کرتے نظر، یہ اللہ والے ہمارے ایمان کی حفاظت کرتے نظر آئیں گے۔ تو حضرات محترم، ایمان لانا اور ہے، ایمان کا بچا لینا اور، کہ ایمان کو بچانے کے لیے اللہ والوں کا ساتھ ضروری ہے۔ اب حضرات محترم، یہ دو باتیں آپ نے سماعت کی، اب آئیے حضرات بڑی تیزی کے ساتھ پلٹتا ہوں۔ چھٹی رجب کے موقع پر کمیٹی کے حضرات نے، تمام علماء کرام نے سپورٹ کیا، اور یہ کمیٹی کے نوجوانوں نے یہ خواجہ غریب نواز کانفرنس کا انعقاد کیا ہے نا بھائی۔ لیکن اگر کوئی بدعقیدہ آپ سے پوچھ لے کہ بھیا یہ جو چھٹی منا رہے ہو کیا اس کا کوئی ثبوت ہے، کیا ربی آئے دو جلسے، چھٹی رجب کا موقع آئے دو جلسے، جب چاہو جلسہ کر لو، جب چاہو تہوار منا لو، اما اس کا کوئی ثبوت ہے آپ کے پاس؟ ارے ہے، ہاں یا نا، ہاں یا نا، ہے کیا ہے کیا آپ کے کیا ثبوت ہے آپ کے پاس؟ جی یہ ثبوت نہیں ہے، یہ ثبوت نہیں ہے، خواجہ ہے آپ کے پاس، ٹھیک ہے، سب کے پاس خواجہ ہے، یہ ثبوت نہیں ہے۔ اب چھٹی منا رہے ہو تو کیوں؟
آپ جو کام کر رہے ہیں آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ جو کام ہے اس کی اصل کیا ہے، اور تب کوئی بھی انسان آپ کو اس کام سے دور نہیں کر سکتا، نہیں آپ کو اس راہ سے بھٹکا سکتا۔ پہلے اس کی جانکاری آپ حاصل کر لیں۔ حضرات محترم، چھٹی کا موقع آتا ہے، ہم خوب جلسے جلوس کرتے ہیں، میلاد خانی کی شکل میں، فاتحہ خانی کی شکل میں، قرآن خانی کی شکل میں۔ اچھا ایک بات اور بتائیے حضرات محترم، اس چھٹی رجب کے موقع پر جلسے جلوس کر کے کرتے کیا ہے؟ تمام دانشور حضرات موجود ہیں، علماء کرام کے حوالے سے کرتے کیا ہے؟ تو خدا کی قسم چھچوا کا بچہ بولے گا، مولانا جب بھی چھٹی رجب کا موقع آتا تو سامنے میں شیرنی رکھ کر قرآن خوانی کرتے ہیں، وہ میلاد خوانی کیے، وہ جلسے جلوس کیے، وہ یہ تمام چیزوں کا ثواب سرکار خواجہ غریب نواز کے نام ایثار کر دیتے ہیں۔ یہی نہ ہوتا ہے بھائی، کیا اور کچھ ہوتا ہے؟ کچھ نہیں ہوتا، یہی ہوتا ہے۔ حضرات محترم ایصال ہم کر دیتے ہیں۔ اب ذرا سمٹ کر آئیے، ایک جملہ دیتا ہوں حضرات محترم، اگر کوئی کہتے چھٹی کی کوئی اصل نہیں ہے تو ان ظالموں سے پوچھئے، ابے ظالم بتا، تو کہتا ہے چھٹی کی کوئی اصل نہیں ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے، حضرت سعد نبی کونین کی بارگاہ میں پہنچے، یا رسول اللہ، والدہ محترمہ کا وصال کا وقت جب قریب آیا، میں والدہ محترمہ کے پاس نہیں تھا، اگر والدہ محترمہ کے قریب ہوتا تو میری امی جان کچھ نہ کچھ نصیحت فرماتی، یا رسول اللہ میں صدقہ جاریہ کے لیے کوئی راستہ اختیار کرنا چاہتا ہوں، یا رسول اللہ کوئی راستہ بتا دے کہ پیغمبر اسلام کائنات کے سرور معراج کے دولہا نبیوں کے امام نے کہا تھا، اے سعد اگر تو اپنے ماں کے لیے ثواب جاریہ کے لیے کچھ کرنا چاہتا ہے تو جا کنواں کھودوا دے، تو بھی پیے گا، سب کے سب پییں گے اور اس کا ثواب تیری ماں کو پہنچتا نظر آئے۔ یہ ایصال کر دیا حضرات محترم، ایصال ثواب کے لیے کنواں حضرت سعد نے کھودوا دیا، اور یہ حدیث پاک سے ثابت ہے، منع نہیں کیا گیا۔ اب ذرا ذہن کو اور قریب کریں حضرات محترم، ہم جلسے جلوس کر کے، میلاد خوانی کر کے، فاتحہ خوانی کر کے، کچھ بھی کر کے ہم ایصال ہی کرتے ہیں۔ کیا کرتے ہیں؟ ایصال کرتے ہیں۔ یہ تو میرا نصیبہ ہے، یہ تو میرا نصیبہ ہے کہ ہم جن سے محبت کرتے ہیں اس آقا کی محبت میں ایک گھنٹہ بیٹھ کر ہم ایصال کرتے، دو مرتبہ درود پاک پڑھ کر ایصال کرتے، یا قرآن کے ایک آیت کو پڑھ کر ایصال کرتے، یا پورا قرآن پڑھ کر ایصال کرے، ایک گھنٹے کے محفل کو منانے کے بعد ایصال کرے، یا پوری رات کی محفل خواجہ غریب نواز کانفرنس کی شکل میں منا کر ایصال کرے، یہ تو ہمارا نصیبہ ہے، یہ تو ہمارا نصیبہ ہے، اور ہم اپنے نصیب پر بہت فخر کرتے ہیں، ناز کرتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں ایسا نصیب عطا کیا کہ ہم اپنے بزرگوں کی محبت میں راتوں رات جاگ لیا۔ تو حضرات محترم، جب یہ ایصال ہے تو چھٹی کیوں؟ جب یہ ایصال ہے تو 11ویں کیوں؟ سوال سامنے میں آتا ہے۔ تو حضرات محترم آسان سی بات ہے، وہ یہ ہے حضرات کہ خواجہ غریب نواز کے عرس کے موقع پر جب ایصال کی محفل منعقد کرنے کی باری آئی تو لوگوں نے تلاشنا شروع کیا، چلو اسے کوئی ایسا نام دے دیا جائے، اسے کوئی ایسے نام سے منسوب کر دیا جائے کہ جب بھی کوئی وہ لفظ بول دے، وہ نام بول دے تو سارے کے سارے لوگ جان لے کہ سرکار خواجہ غریب نواز کے عرس کا موقع آ گیا ہے۔ جب 11ویں کا موقع ہے تو اس وقت میں بھی کوئی نام چن لے، کسی نام کا انتخاب کر لے، تاکہ اگر وہ نام لے لیا جائے تو بغیر کسی تفصیل کے سب جان لے کہ یہ 11ویں والے آقا کے عرس کا موقع آ گیا ہے۔ تو حضرات محترم، دنیا کے دانشوروں نے، علماء ربانین نے، مجتہدین نے، مجددین نے فیصلہ کیا، اور فیصلہ لینے کے بعد سرکار خواجہ غریب نواز کے عرس کے موقع پر جو تاریخ آتی، اس تاریخ کو چھٹی رجب کا نام دے دیا، اور غوث پاک کے 11ویں کو، غوث پاک کی تاریخ کو، ان کے عرس کی تاریخ کو 11ویں کا نام دے دیا ہے، تاکہ جب کوئی بریلوی کہیں 11ویں کہہ دے
خواجہ کا مہینہ آ گیا، یہ جان لے۔ اب حضرات محترم ایک بات اور بتاتا ہوں آپ کو، کیا رات بھر جو آپ بیٹھے ہیں، یہ جلسے کانفرنس جو آپ کر رہے ہیں، اس سے آپ کو کیا فائدہ ہے کوئی فائدہ بھائی؟ بظاہر کچھ فائدہ نظر نہیں آتا۔ ہاں بولیے جی، دکھائیے۔ حضرات چلیے اچھی بات ہے کہ اللہ رب العزت نے آپ کو اتنا جذبہ تو دیا کہ آپ بول لیتے ہیں، ہے نہیں؟ لیکن حضرات یہ سب صرف کہنے کی باتیں، کہہ کر کے کسی کو آپ مطمئن نہیں کر سکتے۔ لفظ کیوں ایک ایسا لفظ ہے جو اگر بول دیا جائے تو سچی بات پر بھی لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ آخر اس کیوں کا جواب کیا دیں۔ اللہ رب العزت نے آپ کو حوصلہ دیا، میں دعا کرتا ہوں کہ مولا ہر سنی مسلمان کو یہ حوصلہ عطا کر دے۔ حضرات محترم، ہمیں فائدہ کے ساتھ کرامات کو نہ سنیں۔ تھوڑی دیر کے لیے آپ کہیں گے یہ مولانا کیا کیا بولے جا رہا ہے، لیکن خدا کی قسم حضرات حق بول رہا ہوں۔ کرامات سن کر آج تک کوئی کامیاب نہ ہوا، معجزات سن کر آج تک کوئی کامیاب نہ ہوا۔ جتنے بھی دنیا میں دیش ہے حضرات محترم، ان دیشوں میں جا کر دیکھ لیجئے کہ کوئی بھی ایسا ویکتی ہو، کوئی بھی ایسا شخص ہے، کوئی بھی ایسا انسان جو کرامات خواجہ بیان کر کے یا کرامات غوث بیان کر کے یا معجزات رسول اللہ بیان کر کے کسی کو کلمہ پڑھا دیا ہو، نہیں اے مسلم قوم، وہ انسان اس انسان کے زبان کی بنیاد پر کوئی کلمہ نہیں پڑھتا، بلکہ اس کے کریکٹر و کردار کو دیکھ کر لوگ کلمہ پڑھ لیا کرتے ہیں۔ اور وہ اس لیے پڑھتے ہیں کہ جب غلام خواجہ کو کوئی دیکھ لے، اس کی پیشانیوں پہ سجدوں کے نشان نظر آتے، یعنی نور سا چمکتا اس کا پیشانی دکھائی دیتا ہے، اس کے سینے میں حب رسول کا مدینہ دکھائی دیتا ہے۔ جب چلتا ہے تو سنت مصطفیٰ پیش نظر ہے، جب گاتا ہے تو سنت مصطفیٰ پیش نظر ہے، جب بولتا ہے تو سنت مصطفیٰ پیش نظر ہے، جب سوتا ہے تو سنت مصطفیٰ پیش نظر ہوتا۔ تو خدا کی قسم جب غیر دیکھتا ہے تو یہ بولنے پر، یہ سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے، کرے جب خواجہ کے غلام کا یہ عالم ہے تو خواجہ کا عالم کیا ہوگا، اور جب خواجہ کا عالم ایسا تو خواجہ کے آقا کا عالم کیا ہوگا، خواجہ کے آقا کا عالم کیا ہوگا۔ اور یہی سوچ سوچ کر لوگ داخل اسلام ہو جایا کرتے، گویا ہمارے لفاظی کی بنیاد پر کوئی ایمان نہیں لاتا، کلمہ پڑھتا ایسے نہیں، ورنہ حضرات محترم اگر کہنے سے کوئی کلمہ پڑھ لیتا تو آج موٹری باندھ کر گھومنے والے گروہ کی کمی نہیں ہے، پورا ہندوستان کلمہ پڑھ لیتا۔ لیکن آج دیکھیے ان کے گھر میں لوگ نماز پڑھنے والے ہیں، ان کا بیٹا خود نماز نہیں پڑھتا، اس کی بیوی خود نماز نہیں پڑھتی، یہ چلے دوسروں کو نصیحت کرنے کے لیے اور کہتے ہیں ارے خواجہ سے کیا مانگتے ہو، کہیں دیتے ہیں معاذ اللہ رب العالمین۔ ابے بولو کیا نہیں دیتے، کیا نہیں دیتے ہیں۔ اب آئیے حضرات محترم، زیادہ آپ کو گھمانا پھرانا نہیں چاہیتا، بڑی آسانی کے ساتھ آپ کو چند باتیں آپ کے ذہن و فکر میں نقش کرنے کی کوششوں میں لگا ہوا ہوں۔ دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ اس میں کامیابی مجھے دے دے، کامیابی مجھے دے دے، اور آپ سمجھنے کی صلاحیت کی دعا مانگیں کہ آپ ان باتوں کو سن کر سمجھنے کی کوششوں میں لگ جائیں، اور جس دن آپ کامیاب ہو گئے خدا کی قسم وہ مسلمان دکھائی دے گا جو آج سے 1350 برس پہلے دکھائی دیا کرتا تھا۔ جو لوگ دیکھتے تو حضرات محترم ان کے دل اور جسم کے تار تار بولتے کہ عظمت اسلام کی تاریخ دہراتے چلو، پرچم فتح و ظفر دنیا پہ لہراتے چلو، دوسروں مسلمانوں خالد کی سنو داستان، ارے جذبہ مردان حق سے دل کو گرماتے چلو، جذبہ مردان حق سے دل کو گرماتے چلو۔ حضرات محترم سرد نہیں پڑیے، چونکہ حضرات میں ویسی بھی تقریر کرنا جانتا ہوں کہ بغیر بولے آپ کھڑے ہو کر نعرہ لگاویں گے، لیکن آپ نے بہت نعرہ لگا لیا،
बहुत सुभान अल्लाह बोल लिया। अब थोड़ी देर आप इत्मीनान और सुकून के साथ सुनकर अपनी जिंदगी में इनकलाब लाने की कोशिश करें। हजरात मोहतरम, आज इस दौर में अगर हमारे पास कमी है तो वो सिर्फ अमल, किस बात की है? अमल की। जलसों में कमी नहीं हुई, जलसे जुलूस कम नहीं हम करते, लेकिन आज वो लोग बदअकीदा जिसे हम वक्त देते हैं, मौका देते हैं बोलने का, ये बोलता है पूरी पूरी रात सरकार ख्वाजा गरीब नवाज के छठी के मौके पर जलसा करता है, अब फजर के टाइम में सोया रहता है। उनके मस्जिदों में एक भी नमाजी नहीं है, ये मौका हम देते हैं। और याद रखना प्यारे, ये मोहब्बत उसी वक्त काम आएगी जब हम नमाज पढ़ने लग जाएंगे। ये मोहब्बत उसी वक्त काम आएगी जब हम कामयाबियों की तरफ चलने की कोशिशों में लग जाएंगे। ये मोहब्बत हमें उसी वक्त काम देगी जब हम वक्त ये सोचें कि हम ऐसा करें जैसा मेरे आका ने करने का हुक्म दिया, ऐसा करें जैसा मेरे आका ने करने का हुक्म दिया है। मेरी माँ और बहनें बैठी हुई हजरात मोहतरम, आज के इस दौरे पुरफतन में जरा नजरों को उठाकर देख लीजिए तो हर तरफ वबा ही वबा है, हर तरफ बीमारियां ही बीमारियां है। और हजरात मोहतरम, ऐसी वैसी बीमारियां नहीं है, हर घर में बीमारी के चैप्टर लगे हुए हैं। हजरात, आज देखिए कौन ऐसा घर टीवी स्क्रीन से महफूज होगा? वो कौन ऐसा घर है जिस घर में दिनों रात सीरियल नहीं चैनल पे चलते होंगे? मैं पूछना चाहता हूं हजरात मोहतरम कि मेरी माँ और बहनों, काश कभी तुम सरकारे सैयदना ख्वाजा गरीब नवाज अलैहि रहमत व रिज़वान की वालिदा मोहतरमा का अपनी बेटियों के सामने में चर्चा कर दिया होता, कभी सरकारे ख्वाजा गरीब नवाज के माँ का चर्चा कर दिया होता, कभी बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की माँ का चर्चा कर दिया होता, तो तेरी बेटी के सीने में ईमान जैसा नूर जो अंदर में छुपा हुआ है वो जगमगा उठता और वो टीवी स्क्रीन की तरफ से अपने आप को मुतनफ्फर कर लेती और कुरान की तरफ रुजू हो जाती, इस्लाम की तरफ रुजू हो जाती। आज ये हमारी कमी है मुसलमानों कि कल तक जो चीजें सुनने को नहीं मिलती थी आज मुसलमानों को सुनने के लिए मिल रहा है। फला इलाके में, फला मोहल्ले में मुसलमानों की लड़की एक चमार के लड़के को लेकर भाग गई। ए प्यारे, शर्म करो यार। अरे उस लड़कियों में तेरी भी बहन होगी, उन लड़कियों में तेरी भी माएँ होंगी, तेरी भी बहनें होंगी। हंसते हो? अरे शर्म करो, शर्म। क्या समाज में क्या हम पाल रहे हैं? हमारी सोसाइटी में हो क्या रहा है? हम किस कल्चर में जी रहे हैं? ये मुस्लिम कौम, आप कभी तसव्वुर भी नहीं किए होंगे ऐसा दौर आने वाला है। आज हम एक जुमला कह दिए हैं, हमारे नौजवान सोचने लगे हैं और मुस्कुराने लगे, दूसरे की बात कर रहा है। अम्मा तेरे घर में भी बहन बैठी है, तेरे घर में भी तेरी बेटी बैठी है। खुदा ना करे कि जब तेरे घर में जो टीवी स्क्रीन पे चंद तवाइफों के जरिए से एक फिल्म और एक सीरियल दिखाया जाता है, नुमाइश किया जाता है और लोग उसके अंदर उसके सामने में चिपक कर बैठ कर उसे देखते हैं। हजरात, जहां तक मेरी जानकारी है वो ये है कि सीरियलों में, टीवी में, फिल्मों में यही दिखाया जाता है कि एक लड़की कॉलेज जाती है, कॉलेज में एक लड़के से मुलाकात होती है, वो लड़का एक दूसरे, लड़की और लड़का दोनों में बातें होती, एक दूसरे से प्यार करने लगते और हाल ये होता है हजरात कि लड़का भी रात भर मोबाइल पे लड़की से लगा रहता और लड़की भी रात भर मोबाइल पे लड़के के पीछे लगी रही थी। और माँ जब आती है रात में बेटी को देखने के लिए, जैसे ही माँ आई चादर ताने अंदर सोई है और बात कर रही है बॉयफ्रेंड से। माँ ने पूछा बेटी क्या कर रही हो? अम्मी जगह क्यों रही हो? ये गैरत नहीं है यार आप लोगों को, हंसने की जा नहीं है हजरात। अफसोस है मुझे कि ये जुमला मुझे बोलना पड़ रहा है, अफसोस है मुझे कैसे जुमले मुझे बोलने पड़ रहे हैं। शर्म करो, खुदा ना करे कि कभी तुम्हारी बेटियां किसी चमार को लेकर भाग जाए। ऐसा वक्त आने से पहले तुम अपनी बेटियों को टीवी स्क्रीन से हटाकर कुरान पाक की तिलावत करने वाली बना दो। जैसे तवाइफों को नाचते देखती हो, उसके कैरेक्टर को देखकर वो अपना कैरेक्टर बना लेती
है, जैसे वो चलती वैसा ये चलना चाहती है, जैसे वो सोती वैसे ये सोना चाहती है, और सोने के लिए जितने पैसे चाहे लुटा दे। बाप बेटी की मोहब्बत में डूबकर हलाल और हराम की तमीज नहीं रखता, बेटी को आंख बंद करके देता है। पता नहीं उसकी बेटी अपने बॉयफ्रेंड के पीछे खर्च कर रही है या अपनी जात पर खर्च कर रही है, इस बात की फिक्र बाप को नहीं। अफसोस का मकाम है प्यारे कि हमने अपने राग में गड्ढे खोद लिए और जब हम गिरते हैं तो दूसरों को बुला भला कहते हैं। अफसोस है हमारी जिंदगी पर। यह हमारा कल्चर है हज़रात, यह हमारा कल्चर है, यह हमारी सोसाइटी है जो आज हम जी रहे हैं। हमें शर्म नहीं आती, हमारी बेटियां दूसरों के साथ जा रही हैं। अगर किसी पड़ोस की लड़की भाग गई तो हम चौराहों पर बैठकर चर्चे करते हैं, चौक पर जाकर के चर्चे करते हैं, गैरों के पास जाकर बोलते हैं अमा शर्म करो, हाँ वो तुम्हारी बेटी ना हो लेकिन जिस नबी का तुम कलमा पढ़ रहे हो, जिस ख्वाजा गरीब नवाज की मोहब्बत में रात रात भर जाकर ख्वाजा गरीब नवाज कॉन्फ्रेंस मनाते हो, उसी महफिल में जिसकी बेटी आज भाग रही है, सोच लो तेरी बेटी की बारी है। ऐसा वक्त आने मत देना प्यारे, ऐसे वक्त के आने से पहले अपने कल्चर को संवार लो, अपनी सोसाइटी को संवार लो। आज लड़कियों के सर पे सीरियल का भूत चढ़ा है, हमारी माँ और बहनों के सर पे सीरियल का भूत चढ़ा है, लेकिन अफसोस कि इन्हें कुरान की तालीम से कोसों दूर रखा गया और इन्हें आज सीरत सैयदा फातिमा ज़हरा नहीं बताई जाती। आज आइए हज़रात एक जुमला बता देता हूँ और वो सरकारे बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैह की वालिदा की सीरत बताता। सुनेंगे? अरे सुनेंगे? जितने लोग सुनेंगे हाथों को फिजाओं में लहराइए और मचल कर बोलिए या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह। सरकारे बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैह का जमाना है, जवानी की दहलीज पर कदम रखे बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैह की जिंदगी का आलम ये हो गया कि वो जिस राह से गुजरते उनके चेहरे में ऐसी मकनातीसियत रब ने पैदा फरमा दी है, ऐसी खूबी पैदा फरमा दी कि जब कोई गैर उसे देख लेता तो वो कलमा पढ़कर दाखिले इस्लाम, वो कलमा पढ़कर मुसलमान हो जाता। इन लोगों की तरह मोटरी बांध कर घूमते नहीं थे, जिधर जाते बगैर बोले लोग देखता कलमा पढ़ लेता, मुसलमान हो जाता। इलाके में हलचल बपा, सारे लोग सोचने लगे आखिर मामला क्या है, इस फरीदुद्दीन के चेहरे में बात क्या है। जब भी कोई उसके चेहरे को देख लेता तो कलमा पढ़कर दाखिले इस्लाम हो जाता है। हजरात मोहतरम, कुछ लोगों ने मशवरा किया और मशवरा करने के बाद हजरात केस कर दी। ये केस की सुनवाई कोर्ट में पहुंची, कोर्ट ने नोटिस जारी किया, बाबा फरीदुद्दीन को हुक्म दिया गया नोटिस के जरिए से, हे फरीदुद्दीन कोर्ट में फला तारीख में फला वक्त में तुम हाजिर हो जाओ। चाचा चाचा ओ चाचा सलाम अलैकुम। अच्छा अच्छा, अब हजरात जिन लोगों को जाना है अभी चले जाइए खुदा के पास, और नहीं जाना है तो जब तक मैं ना बैठूं आप लोग बैठे रहेंगे। और अगर बोलिए मौलाना आपकी गुफ्तगू अच्छी नहीं लग रही तो सलाम पढ़ दिया जाए। बोलूं? जी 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 बोलूं ना? सुनेंगे ना तो मोहब्बतों से बोलिए या रसूल अल्लाह। सरकारे बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैह हैं, रास्ते से जा रहे हैं, गैर देखा कलमा पढ़कर दाखिले इस्लाम हो गया। जो भी देखा कलमा पढ़ लिया, अपना देखा कलमा पढ़ा ईमान की ताजगी के लिए, दूसरा देखा तो दाखिले इस्लाम के लिए, ये शोहरा हो गया। हजरात मोहतरम, बाबा फरीद के चेहरे की तरफ कोई मत देखो, जो देख लेता उन्हीं का होके रह जाता है। ये नबी नहीं थे, अल्लाह के वली है। ये नबी नहीं है, अल्लाह के वली है हजरात, लेकिन जुमलों में बहकाना और आपको उलझाना नहीं चाहता। बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैह के घर नोटिस आ गया, फरीदुद्दीन फला तारीख में फला वक्त में कोर्ट में हाजिर हो जाओ। ए मेरी माँ और बहनों, अगर जाग रही हो, सुन रही हो तो मोहब्बतों से मेरी गुफ्तगू को सुन लेना इंशाअल्लाह। अगर तूने सुनकर अमल कर लिया तो तेरी जिंदगी में इनकलाब पैदा हो जाएगा, तेरा बेटा तेरा वफादार हो जाएगा। किसी मुखिया के पास जाने की तुझे जरूरत नहीं पड़ेगी कि मुखिया जी मैंने 9 महीने तक नहीं बल्कि 2 साल तक 2.5 साल तक अपने बेटे को दूध पिलाया, वही बेटा आज मुझे बांस लेके दौड़ा।
کہنے کی تجھے ضرورت نہیں پیش آئے گی. اپنے وقت کو سوار لو, اپنی زندگی میں انقلاب لاؤ. تم ہی وہ ہو جو قرون اولیٰ کے مسلمانوں کو سر کٹانے کا جذبہ عطا کیا. تیرے اندر وہ طاقت ہے, ان طاقتوں کو نکالنے کی کوششوں میں لگو میری ماں اور بہنوں. امام حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کورٹ نے جو نوٹس بھیجی اس تاریخ پر چل دی. ہر گھر میں تالے لگ گئے, ہر دکان میں تالے لگ گئے. بوڑھا وہ بھی, جوان وہ بھی, عورتیں مرد سب کے سب بابا فرید کے پیچھے پیچھے کورٹ کی طرف چل دیے. کورٹ میں انتظار بابا فرید کا ہو رہا ہے. میں حضرات یہ بڑی لمبی چوڑی باتیں ہیں, بڑا واقعہ ہے, لیکن اسے شارٹ کر کے محصل بیان کرنا چاہتا ہوں. محبتوں سے سماعت کر لے حضرات, تاکہ میں جو باتیں کہنا چاہتا ہوں وہ کہہ دوں. الجھو نہیں حضرات کسی جملوں میں. بابا فرید کورٹ میں پہنچ گئے. جو بابا فرید کے خلاف کورٹ میں وکیل لڑنے والا تھا, اس وکیل کی نظر بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے چہرے پر جب پڑی ہے تو خدا کی قسم وہ وکیل اپنا کوٹ اتار کر پھینکتا ہے. ہاتھ میں جو فائل لے کر کھڑا تھا اس فائل کو پھینکتا ہے اور دوڑتے ہوئے قدم بابا فرید میں گرا ہے اور کہتا ہے اے بابا فرید, اپنے چاہنے والے کو موت فرما دو اور کلمہ پڑھ کر داخل اسلام کر لو. کلمہ پڑھ کر داخل اسلام کر لو. بابا فرید نے کہا پڑھ لا الہ پڑھیے, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. وہ وکیل بابا فرید نے کلمہ پڑھ کر داخل اسلام اس وکیل کو کر لیا. کورٹ کے اندر داخل ہوئے, سارے لوگوں کی نظر بابا فرید کے نظر سے ٹکرائی. بابا فرید نے سبوں کو دیکھا اور دیکھا ہی کیا, دیکھا تو ان کی زندگی ہی بدل گئی, ان کے خیالات بدل گئے, ان کی فکر بدل گئے. سب کے سب کھڑے ہو گئے. بابا فرید مجھے بھی کلمہ پڑھا کر اپنے نبی کا کلمہ پڑھا لو, اپنے نبی کے غلامی میں لے لو. جس نبی کے تم غلام ہو اس نبی کے غلامی میں مجھے لے لو. اللہ اکبر. بابا فرید ہیں, جتنے بھی لوگ اس کورٹ میں حاضر ہیں سب کے سب کو کلمہ پڑھا کر داخل اسلام کر گئے ہیں. اور جج کرسی پر بیٹھا دیکھ رہا ہے یہ فرید الدین آیا, یہ کیسا انقلاب پیدا ہو گیا ہے. اللہ اکبر. تاریخ بتاتی ہے بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ہیں. آگے بڑھے اور بڑھنے کے بعد کہا جج صاحب فیصلہ کیجئے, آج آپ نے مجھے بلایا تھا, آج آپ کا فیصلہ کیا ہوتا ہے. خدا کی قسم تاریخ بتاتی ہے, لکھنے والوں نے لکھا, بولنے والوں نے بولا, کہنے والوں نے کہا کہ بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے جملے پر جج کہتا ہے اے بابا فرید کیسا فیصلہ, کیسا قانون. ارے فیصلہ آج آپ کو کرنا ہے. مجھے بھی کلمہ پڑھا کر داخل اسلام کر لو, مجھے بھی کلمہ پڑھا کر داخل اسلام کر لو. بابا فرید نے جج کو بھی کلمہ پڑھا کر داخل اسلام کر لیا. سب کے سب نکل رہے ہیں. بابا فرید آگے آگے, پیچھے جج ہے, اس کے پیچھے وکیل ہے, اس کے پیچھے لوگ کورٹ کے ممبران ہیں, اس کے پیچھے جتنے بھی لوگ تھے سب کے سب ہیں. بابا فرید اپنے دولت قدے پر پہنچے اور تمام لوگوں کو کہا بھائیو میں اپنے گھر پہ پہنچ گیا ہوں, آپ حضرات بھی اپنے اپنے دولت قدے کی طرف چلے جائیے. سارے کے سارے بابا فرید کے چاہنے والے اپنے اپنے دولت قدے کی طرف نکل دیتے ہیں. بابا فرید خوش و خرم گھر کے اندر داخل ہوئے اور اندر جاتے ہی کہتے ہیں السلام علیکم امی جان. اندر سے آواز آتی ہے وعلیکم السلام. اے میرے لگتے جگر, اے میرے نوجوانوں, ہنستے ہو شرم کرو کہ کبھی تم نے اپنے گھر میں جا کر ماں کو سلام کیا ہے. ارے جب تیری ماں تیرا سلام کرنا سنتی ہے تو اس ماں کے دل کو کتنا قرار ملتا ہے. ماں سے جا کر پوچھو, اور جب ماں کے دل کو بیٹے سے قرار ملتا ہے تو اس بیٹے کو نبی کی رضا مل جاتی ہے, رب کی رضا مل جاتی ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. ماں نے سلام کا جواب دیا, باہر آئی, کہا بیٹا فرید بہت زیادہ آج خوش نظر آ رہے ہو, بات کیا ہے. تو بابا فرید کہتے ہیں امی جان آج آپ کے بیٹے کا کمال یہ ہے کہ آپ کا بیٹا جس راہ سے چل دیتا کوئی بھی دیکھ لے تو آپ کے بیٹے کے چہرے کو دیکھ کر کلمہ پڑھ کر داخل اسلام ہو جاتا ہے. اے امی جان آج آپ کے بیٹے کا یہ کمال ہے تو خدا کی قسم بابا فرید کی ماں کہتی ہے ارے جا اے فرید اس خیال
तेरे चेहरे को देखकर लोग कलमा पढ़ लिया करते हैं। हे मेरी माँ और बहनों, जरा मोहब्बतों से सुन लो ताकि तेरी जिंदगी में इनकलाब पैदा हो जाए। बाबा फरीद खामोश हो गए। आज का नौजवान होता तो कहता बुढ़िया सठिया गई, बोलता कि नहीं? अरे सारी खूबियां मेरे अंदर, अब बुढ़िया कहती है मेरा कमाल है कि सठिया गई। अदब करना सीखो बुजुर्गों की बारगाह से। मैंने यही कहा था, करामात सुनने से फायदा नहीं, बुजुर्गों का तरीका सीख लो और उनके तरीके को अपना लो। खुदा की कसम, उनके तरीके में तुझे जन्नत नजर आ जाएगी। बुजुर्गों के तरीके में तुझे जन्नत नजर आ जाएगी। हजरत मोहतरम बाबा फरीद खामोश हो गए। चेहरे पर मायूसी भी नहीं आई। बेटे को खामोश देखा, माँ तड़प गई। मेरे लाल, क्या तुझे तकलीफ हो गई? बाबा फरीद कहते हैं अम्मी जान, भला कोई अपनी जन्नत से नाराज भी होता है क्या? बाबा फरीद कह रहे अम्मी जान, तेरे कदम के नीचे मेरी जन्नत है और कोई अपनी जन्नत से भी नाराज होता है? अम्मी जान, मैं क्यों को नाराज हो जाऊं अपनी जन्नत से? माँ आगे बढ़ी, बेटे को कलेजे से लगा लिया है। अल्लाह की कसम है, मुस्लिम कौम बाबा फरीद खामोशी इख्तियार किए हैं। माँ को जब इत्मीनान देखा तो बाबा फरीद कहते हैं अम्मी जान एक बात पूछूं? अम्मी जान एक बात पूछूं, आप मेरे सवाल का जवाब देंगी? बाबा फरीद की माँ कहती है मेरे लाल पूछ, तू पूछता क्या है, मैं तेरे हर सवाल का जवाब दूंगी। बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं, ए अम्मी जान, मैंने जब कहा था ये अम्मी जान आज तेरे बेटे का कमाल ये है कि आपके बेटे के चेहरे को कोई देख लेता है तो कलमा पढ़कर इस्लाम का कबूल कर लिया करता है, तो आपने कहा था हे मेरे बेटे ये तेरा कमाल नहीं है, ये तो मेरा कमाल है जो तेरे चेहरे को देख लोग कलमा पढ़कर दाखिल इस्लाम हो जाते हैं। तो अम्मी जान, मैं जानना चाहता हूँ वो राज क्या है जिसमें तेरा कमाल छुपा है? वो राज क्या है जिसमें तेरा कमाल छुपा है? ए मेरी माँ बहनों, ये आने वाले जुमले को गौर से सुनना। बाबा फरीद की बात कहती है मेरे लाल तू सुनना चाहता है? बाबा फरीद कहता है हाँ अम्मी जान, मैं जानना चाहता हूँ, आप उस राज से पर्दे को हटा दीजिए। मैं जानना चाहता हूँ आखिर वो राज क्या है जिस राज की बदौलत मेरे अंदर ये खूबी पैदा हो गई कि कोई मेरा चेहरा देख ले तो कलमा पढ़कर दाखिल इस्लाम हो जाए। तो खुदा की कसम, बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैह की माँ ने कहा था, ए मेरे लखते जिगर नूरे नजर, ए मेरे बेटे, ए मेरे आंखों की चैन, जब तू मेरे शिकम में आया था, जब तू मेरे शिकम में आया था, यूं तो तहज्जुद की नमाजें मैं हमेशा पढ़ा करती थी, लेकिन बाद तहज्जुद में कभी सोई नहीं और फजर के आजान का इंतजार करती रही। नमाज फजर के बाद मैं अपने घर का काम काज किया करती थी। हमेशा कोशिशें ये हमेशा से रही कि मैं बावजू रहूं, लेकिन और ज्यादा जब तू मेरे शिकम में आया तो बावजू रहने का एहतमाम मैंने कर लिया। फरीदुद्दीन खासियत ये है, राज ये है, तेरा चेहरा देख कर लोग कलमा इसलिए पढ़ते हैं कि जब तू पैदा हुआ और जब तू दूध के लिए रोने लगा तो मैं यूं ही तुझे अपने पिस्तान से नहीं लगाई, बल्कि मैंने अपना जिस्म पाक किया, वजू की, वजू करने के बाद अपने सर पे आंचल को रखा और चेहरा को खानाए काबा की तरफ फेरकर, रुख काबा की तरफ करके अपने दाहिने पिस्तान से तुझे लगा लिया करती थी। जब भी तू दूध पीने के लिए रोता था तो मैं पहले वजू करती थी, बाद में तुझे दूध पिलाती थी। यही वजू करके दूध पिलाने की बरकत है कि आज लोग तेरे चेहरे को देखकर कलमा पढ़ लिया कर। आज मेरी माँ और बहनें जान ले कि आज आपके खाने में बरकत क्यों नहीं है, आपके खाने से तासीर क्यों खत्म? खाना बनाती आप हो, आपका शौहर आपका वफादार नजर नहीं आता, आपका बेटा आपकी खिदमत करता नजर नहीं आता, आपकी बेटी आपकी बात मानती नजर नहीं आती। जानते हैं तारीख में नया बाप का नया चैप्टर उलटने जा रहा हूँ हजरत मोहतरम सरकार ख्वाजा गरीब नवाज अलैहि रहमत व रिदवान की जिंदगी का। हजरत मोहतरम वही ख्वाजा गरीब नवाज है, वही ख्वाजा अजमेरी है। सरकार ख्वाजा गरीब नवाज अलैहि रहमत व रिदवान जब दिल्ली से चले थे वहां अजमेर की तरफ, तो हजरत मोहतरम रास्ते में एक मुतक़िद आदमी आगे बढ़ा और बढ़ने के बाद सरकार ख्वाजा गरीब नवाज अलैहि रहमत व रिदवान
रहमान की बारगाह में अरीजा पेश किया था, ए ख्वाजा गरीब नवाज, ए मेरे सरकार, आज मेरे यहाँ क़याम फरमा ले, आज मेरे यहाँ खाने जो बने हैं तनावुल फरमा ले, ताकि मेरे किस्मत की मेराज हो जाए, मेरे मुकद्दर का सितारा और ये सोरैया पर चमकने लगे। वो ख्वाजा, वो हिंद के राजा हजरत मोहतरम, ऐसे नबी की औलाद जिन्हें किसी का रोना नहीं, किसी के आंखों में आंसू आ जाए तो वो नबी तड़प जाए, ऐसे नबी की औलाद सरकार ख्वाजा गरीब नवाज, इन्हें कब बर्दाश्त हो कि मुतक़िद कहे, चाहने वाला कहे और कलब जाए। अल्लाह अकबर। सरकार ख्वाजा गरीब नवाज ने दावत कबूल फरमा ली। रात का वक्त हुआ है, खाने का वक्त करीब आया। सरकार ख्वाजा गरीब नवाज की बारगाह में खाना लाकर रखा गया है। खाना लाकर जैसे ही रखा गया, सरकार ख्वाजा गरीब नवाज फरमाते हैं, ए शख्स इधर आ, मेरा चाहने वाला इधर आ, मेरा मुतक़िद इधर आ। सरकार ख्वाजा गरीब नवाज का चाहने वाला सरकार ख्वाजा गरीब नवाज की बारगाह में आया है, सरकार ख्वाजा गरीब नवाज के सामने में आया है। सरकार ख्वाजा गरीब नवाज फरमाते हैं कि तू पानी लाकर मुझे दे दे, मैं पी लेता हूँ, यही मेरा खाना हो जाएगा, इसलिए कि मैं इस खाने को नहीं खाऊंगा। ये खाना मोहब्बतों से मेरी गुफ्तगू को आप समाअत कर लें। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ बड़ी तेजी के साथ अपनी गुफ्तगू को समेटने की कोशिशों में लगा हुआ हूँ और इंशाअल्लाह कुछ हद तक कामयाबी हासिल मैंने कर ली है। चंद मिनट और मैं आपके सामने खिताब करूंगा, उसके बाद मेरी गुफ्तगू का इख्तिताम हो जाएगा। सरकार ख्वाजा गरीब नवाज अलैहि रहमत व रिज़वान फरमाते हैं, ए शख्स मैं ये खाना नहीं खा सकता, खुदा की कसम ए मेरे प्यारे भाइयों, आओ और जरा गौर करो कि वो खाना सरकार ख्वाजा गरीब नवाज क्यों खा नहीं रहे हैं। उसी खाने के लिए तो चाहने वाले ने रोका था। ख्वाजा गरीब नवाज रुक भी गए थे। जब खाना सामने में आया है, खाना जब सामने में आया है तो सरकार ख्वाजा गरीब नवाज उस खाने को खाने से इनकार कर रहे हैं। अल्लाह की कसम सरकार ख्वाजा गरीब नवाज का चाहने वाला रोने लगा है, बिलखने लगा है। बाबा सरकार ख्वाजा गरीब नवाज अलैहि रहमत व रिज़वान के कदमों पे गिरा और फरमाया, सरकार मुझसे कोई खता हो गई हो तो माफ फरमा दिया जाए, लेकिन ये खाना तनावुल फरमा ले। मुझसे कोई लफ्ज़िश हो गई हो तो माफ फरमा दिया जाए। सरकार अगर कोई बात हो तो उस बात को रास ना किया जाए, उसे खोल दिया जाए। तो अल्लाह की कसम तारीख गवाह है, हज़रत मोहतरम सरकार ख्वाजा गरीब नवाज अलैहि रहमत व रिज़वान फरमाते हैं, ये खाना जिस आदमी ने बनाया है, यानी जिस औरत ने इस खाने को पकाया है, वो औरत अपने सर पे दुपट्टा नहीं रखे हुई थी और वो दुपट्टा नहीं रखे हुई थी, सर को खोलकर खाना तैयार की है। अगर ऐसा खाना मैं खा लेता हूँ तो मेरे अंदर से जो इबादतों के लिए जो मोहब्बतें हैं वो मोहब्बतें खत्म हो जाएंगी, इसलिए ये खाना मैं नहीं खा सकता। ये मुस्लिम कौम मैं आपको बताना ये चाहता हूँ, सरकार ख्वाजा गरीब नवाज ने अपने चाहने वालों के यहाँ जा गए तो, लेकिन खाने से इनकार सिर्फ इसलिए किया था कि सर पे आंचल रखकर खाने को तैयार नहीं की थी। और सरकार ख्वाजा गरीब नवाज के कौल के मुताबिक जो सर खोलकर खाना बनाती है उस खाने से बरकत खत्म हो जाती है। उस खाने के खाने वाला, उस खाने को खाने वाले इंसान के अंदर से इबादतों के लिए जो मोहब्बतें होती है वो खत्म हो जाती है। इबादत में उसका दिल नहीं लगता, रियाजत में उसका दिल नहीं लगता, दुनियावी लहवो लड़ब की तरफ उसका दिल रुजू हो जाया करता है। आज हमारे यहाँ यही हो रहा है हज़रत मोहतरम, हमारी घरों में हमारी बहू और बेटियां अपने कमर में दुपट्टे को बांध लेती है, सर को खोल लेती है और सर को खोलने के बाद खाना बनाने बैठ जाती है, खाना पका लेती है। अल्लाह की कसम है मुस्लिम कौम, ऐसा खाना खाकर कोई कैसे इबादत करने मस्जिद में जा सकता है? और फिर भला क्यों कर उस इंसान का दिल मस्जिद में लग सकता है जब बुजुर्गों ने कह दिया कि अगर सर से दुपट्टा सरक जाए और उसी आलम में अगर कोई जानबूझकर छोड़ दे और खाना बना ले तो खाना खाने वाले के इंसान के अंदर से इबादत की मोहब्बत खत्म हो जाती है और उसका दिल इबादतों में लगने नहीं लगता है। भला ये कैसे गलत हो सकता है?
یہ کیسے ممکن ہے کہ بزرگوں کا فرمان غلط ہو جائے؟ یہ مسلم قوم، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی میں انقلاب پیدا ہو جائے تو ہم چھوٹی چھوٹی باتوں پر نظر رکھنے کی کوششوں میں لگ جائیں۔ آئیے ایک مرتبہ درود پاک سنائیے، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم، صلو علیہ صلاۃ و سلام علیکہ یا رسول اللہ، صلو علیہ صلاۃ و سلام علیکہ یا حبیب اللہ، صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات محترم، باتیں بہت ساری ہے، لیکن حضرات آخری بات میں بیان کر کے اپنی گفتگو کا اختتام کرنا چاہتا ہوں۔ کرامات کی شکل میں سرکار خواجہ غریب نواز علیہ رحمت و رضوان کے در پر جانے والا، یا پھر ان کے نام سے جلسہ منانے والا، یا ان کے نام کے جلسے میں بیٹھ کر وقت کو گزارنے والا انسان خدا کی قسم مکمل طور پہ یہاں بھی کامیاب ہے، وہاں بھی کامیاب۔ اور ایک بات بتا دیتا ہوں حضرات، اور آج بڑی باریکی بات کہ آج سارے لوگ جلسے جلوس میں آتے ہیں، علماء کی تقاریر سنتے ہیں، پوری رات کرامات علماء بیان کرتے ہیں، اور بیان کرنے کے بعد سامعین کا دل گد گد کر دیتے ہیں۔ خوب سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر کی صداؤں سے محفلیں گونجتی رہتی ہیں، لیکن جب یہ گھر جاتے ہیں حضرات تو ان کے اندر کوئی تبدیلی نہیں آتی ہے، ان کے اندر کوئی تبدیلی نہیں آتی، اور کچھ دنوں کے بعد وہی انسان کہتا نظر آتا ہے میاں جلسہ میں جانے سے کوئی فائدہ نہیں۔ یہ ہمارے علماء کا قصور نہیں ہے پیارے، بیان کرنے والوں کا قصور نہیں ہے، بزرگوں کا قول ہے کہ جب بھی تم اللہ اور اس کے رسول کی محفلوں میں جاؤ تو اپنے آپ کو پاک و صاف کر لو۔ کیا کر لو؟ بولیے نا، پاک کر لو، باوضو ہو جاؤ، اور کوئی اچھی سی نیت کر کوئی اچھی سی نیت کر لو، اور وہی نیت لے کر محفل پاک میں جاؤ، اور خدا کی قسم ہمارا ایمان بولتا ہے کہ بزرگوں کا یہ قول کبھی غلط نہیں ہو سکتا۔ اگر کوئی آزمانا چاہے تو آزمانے، میلاد میں جاتا ہو پاک و صاف ہو کر وضو کر لے، کوئی نیت کر لے، اور نیت کر کر اس پاک محفل میں جائے، ابتدا تا آخر اس پاک محفل میں بیٹھے، دعا میں شامل ہو، اور پھر واپس گھر آ جائے۔ خدا کی قسم دیکھیے گا، وہ جو خیال لے کر محفل پاک میں آیا تھا، اللہ تعالیٰ اپنے محبوبیت کے صدقے میں اس کی اس صحیح نیتوں کو پوری کرتا نظر آئے۔ ہماری تو کوئی نیتیں ہی نہیں ہوتی ہے۔ ذرا محفلوں میں ہم آتے ہیں تو کہتے ہیں چلو دیکھتے ہیں جلسہ کیسا ہو، چلو دیکھتے ہیں شاعر کیسا پڑھتا ہے، چلو دیکھتے ہیں مولانا کیسی تقریر کرتے ہیں، یہ ہماری نیتیں۔ تو آپ کا دل گدگد ہو جاتا ہے، آپ کی نیتیں مکمل ہو گئی، آپ کو ملنے والا بعد میں کچھ بھی نہیں رہا۔ لہٰذا جب بھی جلسے میں جائیں حضرات یا میلاد میں جائیں تو آپ یہ سوچ کر جائیں، کوئی نیت، اچھی نیت لے کر جائیں تاکہ آپ کی زندگی میں انقلاب پیدا ہو جائے۔ میں بیان یہ کر رہا تھا حضرات کہ سن 1992 میں امبیڈکر نگر کی سرزمین سے ایک بس نکلی، بہت سارے یاتری وہاں سے چلے۔ اس وقت میں مبارک پور کی سرزمین پر زیر تعلیم تھا، ایک بس نکلی، اور بس نکلنے والی ہے حضرات، نکل دی، اجمیر کی سرزمین پر پہنچی ہے۔ خواجہ کیا نہیں دیتے، اس ضمن میں ایک بات کہہ کر اپنی گفتگو کا اختتام کرتا ہوں حضرات۔ جو آنکھوں دیکھی بات لوگوں نے آ کر کہی وہ میں بیان کر رہا ہوں حضرات محترم۔ جو لوگ وہاں تھے سبوں نے دیکھا حضرات محترم، ایک بس چلی، بہت سارے یاتری وہاں سے چلے ہیں۔ جب سرکار خواجہ غریب نواز علیہ رحمت و رضوان کی بارگاہ میں یہ بس پہنچی ہے، وہاں کے زائرین وہاں جو کچھ کرنا تھا اپنے اپنے حساب سے عبادتوں کے لیے، غسل کرنے کے لیے جگہ بجگہ بکھر گئے۔ لیکن حضرات محترم دوسرے دن جب یہ لوگ پہنچے تھے، اس کے دوسرے دن کا بیان ہے، ان لوگوں کا کہنا ہے امبیڈکر نگر میں مولوی ٹولہ، ٹانڈا کی سرزمین پر مولوی ٹولہ ہے، مولوی ٹولے میں ایک شخص ہے جس کا نام اسحاق ہے حضرات محترم، گزشتہ سال اس کا انتقال ہو گیا۔ حضرات محترم وہی شخص جو مدرسے میں آ کر ہم لوگوں سے کہا تھا وہ آج بیان کر رہا ہوں حضرات محترم۔ یہ کوئی کتابی بات نہیں ہے، حقیقت پہ مبنی باتیں آپ تک پہنچانے کی کوشش یہ ناچیز کر رہا ہے۔ وہی اسحاق بھائی نے کہا تھا مولانا صاحب میں کیا بتاؤں، میں تو دنگ ہوں سرکار خواجہ غریب نواز کے فیضان کو دیکھ کر۔ میں نے کہا تھا ہوا کیا ہے، تو خدا کی
की कसम बयान करने वाला बयान कर रहा है, उसकी तरफ देखकर, उसके आंखों में चमक देखकर हमारे दिल में एक ख्याल पैदा हुआ था, ए ख्वाजा आप मुझे भी कभी बुला लो, ए ख्वाजा मुझे ऐसे वक्त में बुलाना जब मेरे अंदर इस्तिताअत हो कि मैं अपनी पूरी फैमिली के साथ आपकी बारगाह में हाजिर हो जाऊं। हजरत मोहतरम 17 साल के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुझे तौफीक बख्शी और अपनी माँ बहन भाई बाल बच्चों के साथ अपने पूरे खर्च को उठाकर मैं ख्वाजा गरीब नवाज की बारगाह में जाकर हाजिरी दिया। ये फैजान ख्वाजा नहीं तो और क्या है, मैं बयान कर रहा था। इसहाक भाई ने कहा कि दूसरा दिन हुआ, मैं अना सागर के करीब पहुंचा। अना सागर के करीब पहुंचा हूं तो क्या देखता हूं कि अजीबो गरीब माहौल यहाँ बने हुए हैं। इससे पहले भी वहां गया था लेकिन ऐसे हालात नहीं थे। जब मैं वहां पहुंचा तो अजीबो गरीब हालात देखने को मिले। मैंने कहा इसहाक भाई मामला क्या है, खुलकर जल्दी से बता दो आप। तो इसहाक भाई ने कहा था, हे मौलाना साहब मामला ये है कि जैसे ही मैं सरकार ख्वाजा गरीब नवाज की बारगाह में सुबह को उठा और उठने के बाद फातिहा पढ़ा, पढ़ने के बाद आना सागर की तरफ चल दिया। चलने के बाद मैंने ख्याल किया था जाकर के आना सागर तालाब में मैं गुस्ल करूंगा और उसी तालाब में गुस्ल करने के बाद जब वहां से पलटूंगा तो मैं वहां तारागढ़ पहाड़ पे जाऊंगा, पीरा सैयद शाह रहमतुल्लाहि ताला अलैह की बारगाह में हाजिरी दूंगा। अल्लाहु अकबर। हजरत सरकार ख्वाजा गरीब नवाज अलैहि रहमत व रिज़वान की बारगाह में जाने वाला शख्स है, कह रहा है कि मौलाना सुनिए, जब मैं आना सागर के करीब पहुंचा तो क्या देखता हूं, बहुत सारे वीडियो कैमरा वाले खड़े थे और वो वीडियो कैमरा वाले शौक के लिए नहीं बैठे थे बल्कि सारे के सारे कैमरों पर टीवी चैनल के नाम लिखे हुए थे। मैं सोच में पड़ गया आखिर ये मामला क्या है, आखिर माजरा क्या है। अल्लाह की कसम है, मुस्लिम कौम बयान करने वाले ने बयान किया है कि सरकार ख्वाजा गरीब नवाज की बारगाह में पहुंचने वाला शख्स कह रहा है कि मैं जस्ता जस्ता करीब बढ़ा, धीरे धीरे रफ्ता रफ्ता लोगों को हटाता हुआ, भीड़ भाड़ से गुजरता हुआ आना सागर के तालाब के करीब पहुंचा तो मैं क्या देखता हूं कि बहुत सारे लोग हैं, एक परिवार को एक फैमिली को, जिस फैमिली में 5 शख्स हैं उन्हें घेरे हुए हैं। वो लोग ज़ारो कतार रो रहे हैं, बेहोश हो रहे हैं, लोग उनके चेहरे पर पानी का छींटा मार रहे हैं। पानी का छींटा मारा और जैसे ही होश आया फिर कहा मेरी बेटी कहाँ है, और फिर चेहरे पर फिर उस पर गशी तारी हो गई, फिर वो बेहोश हो गया। अल्लाह की कसम हजरत मोहतरम बयान करने वाला बयान कर रहा है कि मैं भी लोगों की भीड़ भाड़ से गुजरता हुआ उस शख्स के करीब पहुंचा। लोगों से वहां के हालात के बारे में जब जायजा लिया तो लोगों ने कहा कि अगले 15 मिनट पहले इस लड़की के इस इंसान का, इस शख्स की बेटी आना सागर तालाब में गई थी। लोगों ने कहा था कि जा अपनी बेटी को उस आना सागर तालाब में गुस्ल दे दे। ए मुस्लिम कौम, वही आना सागर जिस आना सागर को एक छोटे से कूजे में सरकार गरीब नवाज ने, सरकार ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी संजरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने सुमोया था। अल्लाह की कसम बहुत इस वाक़े को आपने समाप्त किया है, लेकिन आज ये जुमला, ये वाक़या आप मुलाहिजा करें हज़रात मोहतरम, जो मुकम्मल हकीकत पे मबनी है। आप मुलाहिजा करें, वो इंसान कह रहा है, वो शख्स कह रहा है कि वो उनकी लड़की आना सागर तालाब में उतरी और गोताजन हुई, यानी गोता लगाई, 15 मिनट हो गए वो बाहर नहीं निकली। कितने मिनट? जोर से 15 मिनट। कितना देर सांस रोक करके इंसान रखेगा भाई, वो भी एक लड़की। 15 मिनट हो गए, आना सागर तालाब के अंदर से नहीं निकली। मैंने कहा इसहाक भाई बात छोड़िए, लेकिन एक जुमला बताइए, आना सागर तालाब के अंदर उतरकर लड़की गोता लगाई क्यों? कारण क्या था, वजह क्या थी? जो लोगों ने मशवरा दिया उस मशवरे पर उसका बाप कबूल भी कर, उस मशवरे को कबूल भी किया और फिर वो लड़की तैयार भी। तो कहा मौलाना बात यह है कि जब वो बच्ची पैदा हुई थी तो बड़ा ही हसीन और जमील चेहरा था, बड़ी खूबसूरत थी, गुलाब की तरह खिलती थी, मुस्कुराती थी। उसकी खूबसूरती का शोहरा 10 इलाकों में हुआ करता था, उसकी खूबसूरती का चर्चा 10 इलाके के लोग किया करते थे। लेकिन अचानक एक ऐसी बीमारी ने उसे आकर घेर लिया कि पूरा चेहरा उसका बदल गया, चेहरे के रंगो रूप बदल गए, चेहरे की शबाहत बदल गई, अजब से दाग चेहरे पर आ गए और ऐसा बद शक्ल हो गया, ऐसा चेहरा उसका बद शक्ल हो गया, ऐसा डरावना चेहरा हो गया कि वो डरावना चेहरा अपना जब आईने में देखती तो ज़ारो कतार
बार रोती, भला ऐसे चेहरे वाले से शादी कौन कर सकता। अल्लाह की कसम है, मुस्लिम कौम बयान करने वाला कर रहा है कि यही सोच सोच कर बड़े बड़े इंजीनियर, डॉक्टर और प्रोफेसर से वो मिला, बड़े बड़े डॉक्टर से, अतिब्बा से, हुक्मा से वो मिला और बहुत सारा इलाज भी कराया, लेकिन कोई डॉक्टर उसे ऐसा नहीं मिल सका जो उस मर्ज से उसे छुटकारा दिला दे। कुछ लोगों ने कहा अरे जाओ जाओ सरकार ख्वाजा गरीब नवाज की बारगाह में चले जाओ, हिंद के राजा की बारगाह में चले जाओ, अजमेर के ख्वाजा की बारगाह में चले जाओ, वहाँ हर समस्या का समाधान है, वहाँ हर प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाता है, वहाँ हर परेशानी को दूर किया जाता है। सरकार ख्वाजा गरीब नवाज अलैहि रहमत व रिदवान की बारगाह में एक बाप जो अंदरे अंदरे घुल घुल कर मर रहा था, खत्म हो रहा था इस ख्याल से कि मेरी बेटी जवानी की दहलीज पे कदम रख चुकी है, मेरी बेटी की खूबसूरती के चर्चे हुआ करते थे, आज मेरी बेटी जब अपना चेहरा आईने में देखती है तो वो खुद को अपने आप को कोसती है, जिंदगी से दूर होने की कोशिश करती है, अपने आप को कई मर्तबा खत्म करने की कोशिशें की, जहर खा ली, फांसी लगा ली, लेकिन मौत नहीं आई, बल्कि रब की मर्जी यही थी। ये सोच सोच कर बाप भूल रहा था, जो जो कहता गया वो करता गया। वही ख्याल से सरकार ख्वाजा गरीब नवाज की बारगाह में वो अपनी बेटी को लेकर आया था। लोगों ने कहा कि जाओ अना सागर तालाब में जाओ, वहां जाकर के किनारे की मिट्टी चेहरे पर लगा देना और लगाने के बाद उसे कहना चली जाए तालाब के अंदर और होता लगा ले, इंशाअल्लाह अज़ीज अगर सरकार ख्वाजा गरीब नवाज का फैजान हो गया तो तेरी बेटी की खूबसूरती वापस आ जाएगी, तेरी बेटी की खूबसूरती वापस हो जाएगी। अल्लाह की कसम है, मुस्लिम कौम बयान करने वाले ने जो बयान किया है कि मौलाना मैंने अपनी आंखों से देखा, यही बातें सुन ही रहा था कि वो घड़ी देखने वाले ने कहा ये देखो 17 मिनट हो चुके हैं, अचानक वो लड़की पानी से बाहर आ रही है और पानी से जब बाहर आई है तो चचुआ के मुसलमानों ख्वाजा गरीब नवाज का फैजान देखो, देने वाले दाता, देने वाले ख्वाजा जब देना चाहते हैं तो कैसे दे देते हैं। वो लड़की जब बाहर निकली है तो बाप के चेहरे पर, बाप के जिस्म के ऊपर गशी तारी थी, लोगों ने पानी का छींटा मारा, छींटा मारने के बाद उसे होश में लाया और होश में लाने के बाद कहा बेबे वो खूबसूरत सी जो लड़की चली आ रही है क्या वही मेरी बेटी है। इतना देख रहा था कि वो नारा लगाने लगा, ए ख्वाजा तेरे करम की इंतहा नहीं, ए ख्वाजा तेरे करम की इंतहा नहीं है। लोगों ने कहा अरे बताओ तो सही क्या यही तेरी बेटी है जो शक्ल शबाहत तूने बयान की थी, उसके चेहरे पर दाग होने चाहिए थे, वो बदसूरत होनी चाहिए थी। खुदा की कसम बेटी का बाप कह रहा है कि लोगों ये तो सरकार ख्वाजा गरीब नवाज का फैजान है कि मेरी बेटी डुबकी लगाई थी, गोता लगाई थी और 17 मिनट तक पानी में रही, अंदर क्या हुआ रब जाने ख्वाजा जाने, लेकिन जब बाहर निकली है तो दावे के साथ एक बाप कह सकता है कि मेरी बेटी की खूबसूरती पहले से ज्यादा बढ़ती हुई नजर आ रही है। ये सरकार ख्वाजा गरीब नवाज का फैजान है हजरत। जो लोग जाते हैं वहां और कुछ नहीं पाते हैं ये उनका कसूर, दिल में कुछ जबान पे कुछ, ये उनका कसूर है, लेकिन मांगने वाले जो वहां जाते हैं खुदा की कसम ख्वाजा का दर वो दर नहीं है जो कोई मांगता जाए और वापस कर दे। अल्लाह की कसम वो ऐसा दर नहीं है हजरात। वहां जो भी जाता है ख्वाजा गरीब नवाज उसे दामनों को भर कर वापस किया करते हैं। हम और आपको भी चाहिए कि हम अपने बुजुर्गों के कौलो अमल पर अपने कौलो अमल को लाकर और जिंदगी गुजारने की कोशिश किया करें ताकि अल्लाह ताला उन बुजुर्गों के सदक़े में हमारी जिंदगी को कामयाब भी बना दे और यहाँ भी खुशहाल रखे और कल बरोज़े क़यामत अल्लाह ताला हम सब के हाथों में जन्नत का परवाना अता करके दाखिले जन्नत फरमा दे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।